बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, साथियों, बहनों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, आप सबको मेरी तरफ से दिली दुआएं और सलाम। और इस अपील के साथ कि मेरा यूट्यूब चैनल रियाज हुसैन बुखारी के नाम से सब्सक्राइब करें, और अगर मेरी बातों से मुतमईन हो या एतराज़ हो तो कमेंट करें, और पसंद आए तो लाइक करें और शेयर भी करें। बस इतनी मदद है जो आप मेरी कर सकते हैं, और मैं इससे ज़्यादा ना आपसे कोई किसी किस्म की तकलीफ़ देना ही पसंद नहीं चाहूँगा। बस ये आपकी मेरी बहुत बड़ी फेवर है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करते रहें, ये मेरी अपील रहती है। और जब तक मैं ये वीडियोज़ बना रहा हूँ, मैं ये काम अपील करता रहूँगा। अच्छा जी, बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो काटा तो कतरा लहू का निकला। और बिल्कुल यही चीज़ एक 24 दिसंबर की बहुत बड़ी फाइनल कॉल के सिलसिले में मेरे नज़दीक, मेरे जहन में आ रही है कि इसका काटने पे तो कतरा भी लहू का नहीं निकलेगा। बात यह है कि ये जो जमात जो बिला अपने दिमाग को बरूए कार लाए, दिमाग हो तो बरूए कार लाए ना दिमाग है, ना दिमाग नहीं है तो अक्ल कहाँ होगी। अगर अक्ल नहीं है तो फिर अमल अक्ल के मुताबिक कैसे हो सकता है। जी, मुल्क भर में इनकलाब आ जाएगा, ये हो जाएगा, हम कफन बांध के निकलेंगे, हम उस वक्त तक वापस नहीं आएंगे जब तक हमारे मुतालबात पूरे ना हो सकें। अनोखा लाडला खिलन को मांगे चांद, वो मुतालबात क्या है जी? 26 नवंबर वो 26वीं तरमीम वापस करें, हमारे सारे वर्कर्स रिहा करें, 9 मई के मुकदमा ख़त्म करें, और हमें अडयाला जेल से उठा के सीधा साधा वज़ीर आज़म हाउस पहुंचा दें, तो फिर हम ये काम नहीं करेंगे। मेरा दावा है, मैं यकीन से कह सकता हूँ, ये 20,000 बंदा भी नहीं ला सकेंगे। जिस तरह वो टोने टोटके वाली पिंकी ने जिम्मेदारियाँ दी हैं कि हर एमएन ने 10,000 बंदे लाए और हर एमपी 5,000 बंदे लाए, तो इस तरह से 14-15 लाख बंदे तो बन जाते हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि हर एमएन ने 10-10 बंदे तो ले ही आएगा, 10-20 इतने, और हर एमपी 4-5-7 बंदे वो ले आएगा। मेरा नहीं ख्याल किसी तरह ये 20,000 तक पहुँचे, ये तादाद पहुँचे। और इससे भी फिर जो बड़ी बात है कि इन्हें पहुँचने ही नहीं दिया जाएगा किसी भी सूरत। ये सारी मेरी अपनी असेसमेंट है, ज़ाती मेरी सोच है, ज़ाती मेरा तजर्बा है, क्योंकि इनका कोई एजेंडा नहीं। कौमी सलामती के किसी एजेंडे में इनका ना मशवरा होता है, ना इनका कोई किरदार होता है। बस ये तहरीक इत्तेहाद इंसाफ को आप तहरीक नफाक कहें, तहरीक इंतशार कहें, तहरीक एहतजाज कहें, तहरीक बाइकाट कहें, जो भी नाम दे इस पर फिट आता है। कल इसका तो शराजा वैसे टीटीपीटीए का शराजा तो वैसे ही बिखेर दिया है बुशरा बीबी ने। अब उसकी ऐलान अलीमा खानम कर रही हैं कि हम 24 नवंबर को निकलेंगे। वहाँ केपी में बैठ के हिदायत बुशरा बीबी दे रही हैं। आज अब वहाँ आना था, अदालत में इस्लामाबाद, वहाँ नहीं आई, लेकिन वहाँ अपनी सियासी एक्टिविटियाँ जारी रखी हैं। और मुझे यकीन है ये गुंडापुर भी भाग जाएगा, और इनका जो भी अंजाम मुझे होगा मुझे अभी से नज़र आ रहा है कि इनमें इनके फेफड़ों में इतनी हवा ही नहीं है कि
یہ سانس لے سکیں. وہ بس گیدڑ بھبکیاں دے رہے ہیں اپنے، اور کسی حکومت میں پینک نہیں ہے، لیکن وہ اپنی حفاظتی تدابیر تو لے گی. تو یہ جو تحریک احتجاج کفن باندھ تحریک ہے، یہ کفن باندھ سے پہلے ہی اپنی موت آپ مر جائے گی. اور انہیں میرا خیال ہے وہ سبق اس دفعہ سکھایا جائے گا جو کبھی نہیں سکھایا گیا. اور اس کا ذمہ دار میں عدالتوں کو اور حکومت کو دیتا ہوں کہ اگر وہ 9 مئی کے مقدمات کے فیصلے کر دیتی، اگر بری ہیں، اگر ثبوت نہیں ہے تو بری کر دیتی، اور اگر ثبوت ہیں تو پھر ان کو 1.5 سال تک لنگر آن کیوں کیا گیا. کوئی بہت سارے رہا جو ہو چکے، بہت سارے روپوش ہیں، بہت سارے ابھی تک جیلوں میں ہیں، کوئی پتہ نہیں چل رہا. آج اللہ اللہ کر کے کل وزیر اطلاعات کو تھوڑا ہوش آیا تھا، آج عدالتوں نے بھی ذرا اپنا رنگ دکھایا ہے، اور 23 ملزموں کو اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے، جن میں مراد سعید، زلفی بخاری، وہ کون سا ہے اس میں، شہباز گل، حماد اظہر، اور اس طرح کے کئی ہیں جو زلفی بخاری اور شہباز گل تو ویسے ہی باہر ہیں، اور اللہ کرے وہ باہر ہی رہیں، وہیں مرکب جائیں. اور جو مراد سعید ہے وہ پتہ نہیں پاکستان میں، افغانستان میں، یا کے پی میں کہیں نہ کہیں بیٹھا ہوگا، یقیناً ان کا اپنا صوبہ ہے، اور وہ بیہیو بھی ایسے کر رہے ہیں جیسے پتہ نہیں کہاں ہو. حماد اظہر اچانک نکلتا ہے، تقریر کر کے واپس چلا جاتا ہے، اور اب اس کو بھی کونے کھڈے میں لگا دیا گیا ہے، اس کا کوئی رول نہیں رہا. ان سمیت 23 بندوں کو اشتہاری قرار دیا گیا ہے، اور ان کے پاسپورٹ ضبط کر لیے گئے ہیں، آئی ڈی کارڈ بھی بلاک کر دیں گے ہیں، اور ان کی جائیداد کی بھی ضبط کا حکم دے دیا گیا ہے. لیکن یہاں پھر عدالتیں اسٹے وغیرہ چلتے رہیں گے. لیکن کم از کم چلو شروع تو ہوا، اور اب میری ہاتھ باندھ کر عدلیہ سے التماس ہے، خدا کا نام لیں، اگر یہ جو فائنل کال تو چھوڑیں، اپنی موت آپ مار جائے گی. 9 مئی کے ملزموں کو تو ان کے کیفر کردار تک پہنچائیں، انہیں اگر مجرم ہے تو انہیں اتنی عبرتناک سزا دیں کہ یہ مجرم دوبارہ سر اٹھانے کی کوشش نہ کریں. اور مبارک ہو بشرا بی بی کو کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے، پی ٹی آئی کے حصے بکھرے ہو چکے ہیں. یہ میرا اپنا ذاتی نظریہ ہے کہ یہ ظاہری طور پر 7 ہے، لیکن ان میں کوئی 7 8 9 10 دھڑے بن چکے ہیں، اور یہ جماعت جیسے بنی تھی ویسے ہی اپنے منطقی انجام کو پہنچنے والی ہے، تقریباً پہنچ چکی ہے. اللہ ہم سب کو اور آپ سب کو اپنے امان میں رکھے. آپ جہاں رہیں صحت مند رہیں، خوش رہیں، اور کسی قسم کے منفی سرگرمیوں سے دور رہیں. یہی میری اپیل ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.